यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन ने हड़ताल खत्म करने से इनकार कर दिया। सरकारी हॉस्पिटल्स की ओपीडी सर्विसेज में काम आज भी बंद है। जनरल म्यूजिना सर्विसेज और गंगाराम हॉस्पिटल में मरीज हवार हो गए हैं। यंग डॉक्टर्स ने वज़ीर आला की माफ़ी मांगने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान कर दिया। हुकूमत ने आज डॉक्टरों को काम पर आने की डेडलाइन दी थी, लेकिन डॉक्टर्स के मुतालिबात की मंजूरी तक हड़ताल ख़त्म करने के लिए तैयार नहीं हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं यंग डॉक्टर्स की हड़ताल के हवाले से। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन ने हड़ताल ख़त्म करने से इनकार कर दिया है। सरकारी अस्पतालों की ओपीडी सर्विसेज में काम आज भी बंद है। जनरल म्यूजिना सर्विसेज और गंगाराम अस्पताल में मरीज ख्वार हो गए। इस वक्त ब्यूरो चीफ लाहौर रंग मियां नवीद और YDA प्रेसिडेंट डॉक्टर शुएब नियाजी हमारे साथ मौजूद हैं। पहले तो जी इनसे आप ये पूछे कि इनके मुतालबात क्या हैं। यंग डॉक्टर एसोसिएशन के जो सदर आपके साथ मौजूद हैं, इनसे सिर्फ ये पूछ लें कि इनके मुतालबात है क्या और ये कब से मुतालबा कर रहे हैं। कोई इनका कोई बता दें कि ये इनके मुतालबात कितने मुतालबात है, एक बार तो ये बता दें। ये नियाजी साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं? जी जी बिल्कुल मैं मौजूद हूं। मियां नवीद साहब आपसे सवाल करें, मजीद इसका जवाब दीजिएगा। जी जी सबसे पहला मुतालबा ये है कि जो साने साहिवाल हुआ है उस पे तमाम जिम्मेदारान जो हैं वो माफी मांगें, और जो उस इमारत के ठेकेदार हैं, जो रिवैम्पिंग की वजह से वो इमारत तबाह हुई, वहाँ पे आग लगी और जितने भी वहाँ पे जो भी मसाइल हुए, बच्चे वहाँ पे फौत हुए, शहीद हुए, बल्कि मैं कहूँगा उनकी जुडिशनल इंक्वायरी करवाई जाए, एक प्रॉपर इंक्वायरी करवाई जाए और डॉक्टरों को जो हथकड़ियाँ लगी वहाँ पे जिनकी आप बात कर रहे हैं प्रिंसिपल साहब तो वहाँ पर काम कर रहे हैं, जिनको हथकड़ी लगाई गई है। जब उनको कोई मसला नहीं है तो आपको क्या मसला है? जब आपको वहाँ पे हथकड़ी तो नहीं लगी आपके किसी डॉक्टर को या किसी यंग डॉक्टर को? एक प्रिंसिपल वहाँ पर जो था जिसको हथकड़ी लगाई गई है वो काम भी कर रहा है, उसको जाफी चार्ज MS का भी दे दिया है। मुझे ये बताएं कि अब उनका तो मसला हल हो चुका है, वो वहाँ पर बैठकर प्रिंसिपल जो आपके साथी हैं, जो आपके उस्ताद हैं, टीचर हैं, वो बैठकर तो वहाँ पर काम कर रहे हैं, लेकिन उनके जो स्टूडेंट है वो कहते हैं जी कि माफी मांगी जाए। ये समझ से बालातर है वैसे आपका ये मुतालबा। सर हम ना किसी एक फर्द के लिए नहीं लड़ रहे, ये वाइट कोर्ट के तकद्दुस का मामला है। वहाँ से एसोसिएट प्रोफेसर वाइट कोर्ट का तकद्दुस तो ये भी है कि उन्होंने अवाम की खिदमत करनी है। वो मरीज जो रुल रहे हैं, जलीलो खवार हो रहे हैं, उनके बच्चों को, उनके मरीजों को उनकी खातिर मदारत करनी है। मैडम हम तो कह रहे हैं कि हम मुज़ाकरात पे आना चाहते हैं। हम सर्विसेज, हम पहले कौन सर्विसेज देता है? हम डॉक्टर्स ही देते हैं। ये तो बंद कमरों और AC के अंदर सिर्फ मीटिंग्स करते हैं। अभी इनको दिखाएं, ये 4 घंटे हॉस्पिटल में खड़े होके दिखा दें, जहां हम उनके खून के साथ, उनके पेशाब के साथ खिदमत सर अंजाम दे रहे होते हैं। उनकी आपकी सारी बातें दुरुस्त है, लेकिन मेरा सवाल फिर वही आपसे कि एक जो आपका उस्ताद है, जो टीचर है, जिसको हथकड़ी लगाई गई, हम इसको कहते हैं कि वो अच्छा काम नहीं था, हमने उसके ऊपर खबरी भी चलाई और पंजाब को उनके ऊपर तनकीद भी की कि ये बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन वो आज AC वाले कमरे में बैठकर अपनी सीट पर काम कर रहा है और उसको MS का जाती चार्ज भी दे दिया है। एक मुतलका शख्स जो मुतासरा था वो खुद तो बैठ गया है और फिर आप पूरे पंजाब के जो डॉक्टर उसके लिए लड़ रहे हैं, या तो वो भी आपके साथ फ्रंट फुट के ऊपर लड़े, आपके साथ खड़ा हो, लेकिन वो तो आपके साथ खड़ा ही नहीं है। जिसकी आप लड़ाई लड़ रहे हैं, जिसकी आप लड़ाई लड़ना चाहते हैं कि यार हथकड़ी लगी है कि डॉक्टर को, नो डाउट के एक बहुत बड़ा ये ब्लंडर मारा है हुकूमत की जानिब से, इसको तनकीद की जानी चाहिए और कम्युनिटी भी इसको तनकीद करती है, लेकिन वो शख्स तो आपके साथ ही नहीं है। पहला मुतालबा तो आपका यहाँ पर उठ गया, उसके अलावा दूसरा मुतालबा, तीसरा बता दें आपका वो कौन सा है, ताकि हमें भी पता लगे, मीडिया को भी। मेरी बात आप सुन लीजिएगा 1.5 मिनट के लिए। जो वहाँ से प्रोफेसर इमरान हसन साहब हैं, वो वहाँ पे कोई ड्यूटी नहीं कर रहे। उनकी सारी फैकल्टी 46 के असिस्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर वो सारे YDA के कैंप में बैठे हुए साहिवाल में। मैं आपको ऑनलाइन वीडियो दिखाने के लिए तैयार हूँ। सुबह वहाँ पे इमरान हसन साहब आए हैं, उनके साथ उन्होंने यकजहती का इजहार किया है, कोई प्रेशराइज नहीं कर रहे। वो उन्होंने एडिशनल चार्ज लेने से इनकार कर दिया है। उनका रिजाइन और तमाम वहाँ के डॉक्टर्स का रिजाइन आपके पास भी रिटर्न में मौजूद है, और जो इनको प्रेशराइज करके वहाँ पे उनको ये इजलास में बुलाया भी गया है, आप उनको कहें वो उन्होंने कहाँ पे साइन करके दिए हैं MS का चार्ज लेने? उन्होंने इनकार कर दिया इनको। उसके बाद जब इन्होंने मुज़ाकरात करके उनसे माजरत करने की कोशिश की, उन्होंने कहा मेरे डॉक्टर्स के साथ माजरत करें। आप खुद सोचें कि साहिवाल का भी इंडोर भी बंद है, आउटडोर भी बंद है। अगर इमरान हसन साहब चाहते तो वो वहाँ पे फैकल्टी को बिठा सकते थे। सारी फैकल्टी इस टाइम धूप के अंदर कैंप लगा के बैठी हुई है। हम तमाम डॉक्टर्स वहाँ पे यूनाइट होके बैठे हैं वाइट कोर्ट के लिए। इमरान हसन खान एक शख्स है,
ہم پورے ڈاکٹرز نہ صرف پنجاب بلکہ پورے پاکستان اور باہر امریکہ سے لوگوں نے رابطہ کیا ہے. یہ وہ مسئلہ ہے، عزت کا مسئلہ ہے. میں کہتا ہوں میاں نوید صاحب اپنے لیے نہیں بولیں گے، میاں نوید صاحب پہ پریشر ہوگا، لیکن ڈاکٹر شعیب نیازی اپنے عمران حسن کے لیے بولے گا. میرے پہ پریشر ڈالے، مجھے اریسٹ کر لے، میں وائٹ کوٹ کے لیے کھڑا رہوں میاں گا. نوید صاحب کا سوال یہ تھا کہ ان مطالبات، یہ مطالبہ تو آپ کا سامنے آ گیا ہے، یہ ایک بڑا مطالبہ ہے اور ایک بڑا سانحہ بھی ہے جس کی مذمت بھی کی جانی چاہیے اور ہم سب نے کی. دوسرے جو دیگر مطالبات ہیں ان کے بارے میں میاں نوید صاحب پوچھ رہے ہیں. سر جو وہ وہاں سے پیڈا کر کے انہوں نے ہمارے ایسوسیٹ پروفیسر کو اور ہمارے ایڈیشنل پرنسپل میڈیکل آفیسر عمر فاروق کو اسپیشلائز میں رپورٹ کرنے کے لیے کہا ہے، وہ ایک وکٹمائزیشن ہے، اس کو واپس کیا جائے. یہ ڈویژن کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ پروفیسر کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے پریشر کے اوپر آ کے. جب ان کو ٹویٹر کے اوپر لوگوں نے تنقید کا نشانہ بنایا تو مریم نواز صاحبہ نے ان کے آرڈر واپس لے لیے اور اپنی ذاتی انا کے لیے 2 ڈاکٹرز کو منسٹرز نے قربان کر دیا ہے. میں پوچھتا ہوں کہ یہ مطالبہ ہمارا سب سے پہلے بھی تھا اور اب بھی ہے. اس کے بعد جو دوسرے مطالبات ہیں، لوکم ڈیلی ویجز پہ یہ ڈاکٹر رکھ رہے ہیں، اس کے اوپر پھر اگر 50 کلومیٹر دور علاقے میں جاتا ہے ڈاکٹر، اس کو کہتے ہیں کہ آپ کو 1000 روپے کا پیٹرول دیا جائے گا. یہ وہ منصوبے ہیں جو آج تک کسی گورنمنٹ نے نہیں کیے. یہ ڈاکٹرز کو دہاڑی دار مزدور بنا رہے ہیں، ایڈ ہاک کو بین کیا جا رہا ہے، اسپیشلائز کے اندر، پرائمری سیکنڈری کے اندر. بے روزگاری آپ سمجھتے نہیں ہے کہ اگر ان کو ڈاکٹروں کو اگر چلو ڈیلی ویجز کے اوپر اگر نوکری ملتی تو اچھی بات ہے. جتنی بے روزگاری ہے اس لوگ ڈاکٹر تو بے روزگار ہیں. سر بے روزگاری عزت کے روٹی ہمیشہ عزت کے ساتھ ہونی چاہیے. ڈاکٹرز کبھی مزدور بنا کے آپ ان سے کام نہیں لے سکتے. 25 سال کی محنت ہوتی ہے سر، اس کے بعد آپ کا برین ڈرین ہو رہا ہے. آپ کے تمام قابل ڈاکٹر تو ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں. آپ کے پاس 10,000 مریضوں کے لیے صرف ایک ڈاکٹر ہے اور اب تو وہ 13,000 پہ شرح چلی گئی ہے. آپ نے یارڈ سٹک امپروو ہی نہیں کی. آپ پیریفری کے اندر چلے جائیں، آپ کو ڈاکٹر نہیں ملتا. وہاں کے پیشنٹ کیوں ریفر ہو رہے ہیں میو ہاسپٹل کے اندر؟ آپ کا خیال ہے ساہیوال کا جو ٹیچنگ ہاسپٹل ہے وہ 6 ڈسٹرکٹ کو کور کر رہا ہے، وہاں پہ 6 ڈسٹرکٹ میں ڈاکٹر موجود نہیں ہے. آپ نہ اینڈوکرائنالوجسٹ ہے، نہ ڈائبٹالوجسٹ ہے، نہ کوئی فیمس سرجن موجود ہے، نیورو سرجن نہیں ہے. ٹراما کے تمام مریض سرگودا، خوشاب، بکر، میاں والی سے ٹرانسفر ہو کے لاہور جنرل ہاسپٹل میں ریفر ہو رہے ہیں. گورنمنٹ پالیسیاں بنائے یہاں پہ آ کے. گورنمنٹ کو پتا ہے کہ ان کے پاس ڈاکٹر نہیں ہے. اب اگر ڈاکٹر موجود ہوں، پیشنٹ، میں کہتا ہوں کہ 17 پیشنٹس کے لیے جو WHO کی ریکوائرمنٹ ہے ایک ڈاکٹر ہونا چاہیے، یہاں 10,000 کے لیے بھی ایک ڈاکٹر نہیں ہے. اب گورنمنٹ کہتی ہے ہم لوگوں کو. ٹھیک ہے نیازی صاحب، آپ نے اپنا جو مدعا ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے بتایا. میں آخری سوال بالکل شارٹ آنسر دیجیے گا مجھے، ان تمام باتوں کا حل کیا ہے؟ مدعا چونکہ عوام اس وقت ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، غریب مریض جو ہیں وہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، ایک شارٹ سا آنسر مجھے دیجیے گا، اس کا حل کیا ہے؟ سر اس کا حل ہے ٹیبل ٹاک. بڑا ہی خوبصورت حل ہے، جمہوری طریقہ ہے. قتل کے بعد بھی لوگ ٹیبل ٹاک سے مسائل حل کرتے ہیں. یہاں پہ تو صرف OPD کی ایک ٹوکن سٹرائک چل رہی ہے. کوئی اتنا ابھی تو ہم نے انڈور بند نہیں کیا، ابھی ہم نے ایمرجنسیز بند نہیں کی. ہم ان سے بار بار مطالبہ کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں سلمان رفیق صاحب کو آگے لے کے آئیں، ان بیچاروں کو کام کرنے دیں. ڈاکٹر شعیب نیازی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ مطالبات حل ہیں، ٹیبل ٹاک ہونی چاہیے. اب ہمارے ساتھ موجود تھے نیازی صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بیورو چیف لاہور رنگ میاں نوید ہمارے ساتھ موجود تھے. سر بہت شکریہ آپ کے بھی وقت کا. آپ نے تفصیلاً اس موضوع کے اوپر بات کی جو کہ ایک اس وقت کا بنیادی مسئلہ چل رہا ہے.